अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन सारा अला हुदा। अन अबी दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल इन्ना लनक्शुरु फ़ी उजूहि अक़वामिन व नज़हकु इलैहिम व इन्न क़ुलूबना लतलअनहुम। ये एक छोटा सा कौल है या असर है हज़रत अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, जो मैंने आपके सामने पढ़ा। अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सहाबी हैं और अंसार में से हैं, बहुत ही जलीलुल क़द्र सहाबी हैं। इनके बहुत सारे अक़वाल और बहुत सारी इनकी बातें, ऐसी छोटी छोटी बातें जो इबरत के लिए, लोगों के लिए, और उलमा ने जमा किया है उसको, और इमाम बुखारी ने इसको ज़िक्र किया है जो मैंने अभी ज़िक्र किया, यानी आपके सामने पढ़ा है। और इनके बहुत सारे अक़वाल हैं। और सलफ़ जो हमारे थे ना, सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, वो बहुत कम बोलते थे, लेकिन जब बोलते थे तो बहुत मुख्तसर बोलते थे, छोटी बात कहते थे, लेकिन वो छोटी बात मानी का समंदर होता था। गहराई में जाओ तो बहुत ही उसमें माना होता था। तो ये चीज़ पहले के लोगों में थी, कम बोलते थे लेकिन वो बातें बहुत ही माना खेज होती थी। बाद के लोग बहुत बोलने लगे और निचोड़ निकालो तो 5 मिनट का भी नहीं होगा। तो ये फ़र्क है पहले यानी सलफ़ में और हम में। तो ये एक कौल है उनका, और इस कौल में एक बात है। क्या बात है कि हमें ऐसा बनना चाहिए और हमारा हुस्न अखलाक और हुस्न तामुल लोगों के साथ ऐसा होना चाहिए कि लोग हमारे मुंह पर नहीं बल्कि हमारे अखलाक और हुस्न तामुल से मुतासिर होकर के हमारे पीठ पीछे भी तारीफ करने पर मजबूर हो जाएं, दुआएं देने पर मजबूर हो जाएं। आदमी को ऐसा बनना चाहिए कि लोग सिर्फ मुंह पर नहीं बल्कि पीठ पीछे हमारी तारीफ करने और दुआएं देने पर मजबूर हो जाएं, हमारे अखलाक और हुस्न तामुल से मुतासिर होकर के। और ऐसा नहीं बनना चाहिए कि हमारे हुस्न तामुल के बजाय बद अखलाकी या हमारे बुरे अमल की वजह से या बुरे तामुल की वजह से लोग पीठ पीछे, मुंह पर तो तारीफ करें, पीठ पीछे बुराई करें, या मुंह पर हंस दें, मुस्कुरा दें, लेकिन पीठ पीछे लानत करें। ऐसा नहीं बनना चाहिए। इसमें अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि इन्ना लनक्शुरु फ़ी उजूहि अक़वामिन, कि हम जो है कुछ लोगों के चेहरे पर, उनके मुंह पर हम मुस्कुरा देते हैं। उनके सामने जब होते हैं तो कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके चेहरों पर या उनके सामने हम मुस्कुरा देते हैं, हंस देते हैं, ठीक है, उनको दिखाने के लिए। लेकिन कहते हैं व इन्ना क़ुलूबना लतलअनहुम, लेकिन हमारे दिल उन पे लानत करते हैं। दिल लानत करते हैं, लेकिन बस ठीक है, मुस्कुरा देते हैं उनको देख करके, उनके चेहरे पर हंस देते हैं, उनके चेहरे पर थोड़ा सा हंसी ले आते हैं। ये जो अल्फाज की कितनी बड़ी बात है कि ये क्यों ऐसा होता है कि चेहरे पर मुस्कुरा देना। कभी कभी आदमी अपने आप को बुराई से बचाना चाहता है, नुकसान से बचाना चाहता है। तो अगर आदमी इतना बुरा हो जाए, इतना बुरा हो जाए कि लोग अपने आप को बुराई से बचाने के लिए, नुकसान से बचाने के लिए चेहरे पर मुस्कुरा दें, हंस दें, ताकि भाई ये नुकसान ना पहुंचाए, इसकी वजह से नुकसान ना हो इसलिए मुस्कुरा रहा है, लेकिन दिल में लानत है, दिल में नफरत है। तो ऐसा नहीं बनना चाहिए कि लोग हमारे मुंह पर मुस्कुराएं लेकिन पीठ पीछे हमारी बुराई करें, हमारे लिए बद्दुआएं करें, बुरा कहें। क्यों? क्योंकि हमारे बुरे अखलाक की वजह से, बुरे तामुल की वजह से। आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया, सही बुखारी की रिवायत है, और आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब वो आया तो इजाज़त मांगा उसने नबी के पास आने के लिए, और नबी ने इजाज़त देने से पहले हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा कि बिअसा अखुल आशीरा या इब्नुल आशीरा, कि समाज का बदतरीन आदमी है, बहुत बुरा आदमी, बहुत बुरा आदमी है। लेकिन जब आया अंदर तो आपने बहुत अच्छे से उसके सामने मुस्कुरा के, मिल करके पूरा अच्छे से उसके सामने सब कुछ अच्छा अखलाक पेश किया। जब वो चला गया तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने देखा ऐसा, अभी तो आप बोले इतना बुरा आदमी है, आप तो उसके सामने ऐसा पेश आ रहे हैं जैसा लगता है कुछ बहुत अच्छा आदमी है।
تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ عائشہ، لوگوں میں سب سے بدترین آدمی وہ ہے کہ جس کے شر سے بچنے کے لیے لوگ اس کو چھوڑ دیں، یعنی لوگ اس کے شر سے بچنا چاہتے ہیں اور شر نہ پھیلائے یا شر سے بچنے کے لیے اس کو چھوڑ دیا جائے، سب سے برا آدمی ہوتا ہے۔ تو کبھی کبھی آدمی، یہاں نبی نے اپنا اخلاق اس کے سامنے اچھا پیش کیا، مسکرائے اچھے سے، لیکن کہا بدترین آدمی ہے، برا آدمی ہے۔ تو یہاں ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی ہم کسی کے سامنے مسکرا دیتے ہیں، ہنستے ہیں، وہ چہرے پر ہوتا ہے لیکن دل میں لعنت ہوتی ہے اس کے خلاف۔ تو اس کا جو خلاصہ یہ ہے، علماء نے ذکر کیا کہ آدمی سماج میں، چاہے اپنے گھر میں آپ رہو، اگر آپ اپنے گھر میں ایسے ہو کہ آپ کے پیچھے آپ کی اولاد آپ کے لیے بد دعائیں کریں، آپ کے برے اخلاق کی وجہ سے، بیوی بد دعا کرے، بیوی آپ کے سامنے بہت اچھے سے پیش آ رہی ہے، ہاں سب آپ کا کام کر دے رہی ہے، کھانا کپڑا سب، لیکن دل میں آپ کی محبت نہیں ہے اس کے، بلکہ دل میں بد دعائیں نکلتی ہے، آپ گھر کے باہر جاتے تو خوش ہوتی ہے وہ۔ تو اگر ایسا آدمی ہو، چاہے وہ گھر میں ہو، اولاد کے درمیان ہو، بیوی کے درمیان ہو، سماج میں ہو، باہر ہو، مسجد میں ہو، مدرسے میں ہو، کہیں بھی ہو، بازار میں ہو، اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ اس کے برے تعامل کی وجہ سے، اس کی بد اخلاقی کی وجہ سے اگر منہ پہ لوگ اس سے مسکرا کے مل دیں یا اس کا کام کر دیں یا اس کے ساتھ اچھے رہیں، لیکن دل میں لعنت بھیجیں، دل میں بد دعائیں کریں، تو آدمی فیل ہے، پھر یہ آدمی کامیاب نہیں ہے، ناکام انسان ہے۔ کامیاب وہ ہے ایسا اخلاق، ایسا حسن تعامل پیدا کرنا چاہیے کہ لوگ پیٹھ پیچھے دعائیں کرنے پر مجبور ہوں۔ جب بھی آپ کا نام آئے، ہاں بہت اچھا آدمی ہے بھائی، اللہ اس کو اور زیادہ ترقی دے، اور زیادہ، یا اگر انتقال ہو گیا ہو، اللہ اس کو جنت الفردوس میں جگہ دے، بہت اچھا آدمی تھا، ایسا نکلنا چاہیے۔ تو یہ ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے، اور ان لوگوں میں سے نہیں بننا چاہیے کہ لوگ ہمارے چہرے پر مسکرا رہے تو اور دل میں لعنت ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اچھا اخلاق، اچھا حسن تعامل اور حسن اخلاق اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق دے، آمین، تقبل یا رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین، جزاک اللہ خیرن۔